बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले दुरूद शरीफ पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। जज़ल्लाहु अन्ना सय्यिदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम मा हुवा अहलुहु सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात और मेरे अज़ीज़ तलबा व तलबात, आज 14 जुलाई 2023 है और आज का ये लेक्चर उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए बहुत अहम है जो इस वक्त पाकिस्तान आर्मी, नेवी, एयरफोर्स, ASF पुलिस के एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं। लेक्चर में जितने भी क्वेश्चन मैं लिखवाऊँगा ये आप सारे याद कर लें। इंटरव्यू में भी ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, इसलिए आपने इनको सही तरीके से प्रिपेयर करना है ताकि आप क्वालिफाई करें, क्लियर करें और सिलेक्ट हों। जी, आज का पहला क्वेश्चन है, हु वाज द फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ ऑल इंडिया मुस्लिम लीग? ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के पहले सदर कौन थे? इसका जवाब है सर सुल्तान मोहम्मद शाह, जो कि आगा खान के नाम से मकबूल हुए। नेम्स ऑफ G7 कंट्रीज़। G7 कंट्रीज़ में कौन कौन से ममालिक शामिल हैं, इनके नाम बताइए। नंबर 1 कनाडा, नंबर 2 फ्रांस, नंबर 3 जर्मनी, नंबर 4 इटली, नंबर 5 जापान, नंबर 6 UK यूनाइटेड किंगडम और नंबर 7 USA। When Sir Ahmad Shah was murdered, When सैयद अहमद शाह वाज मार्टायर्ड, सैयद अहमद शाह कब शहीद हुए? इन्हें कब शहीद किया गया था? इसका आंसर है 1831 में। पूरी इनकी एक हिस्ट्री है माशाल्लाह, बहुत बेहतरीन इनकी हिस्ट्री है, बड़ी अच्छी लाइफ गुजरी इनकी। और मानसारा वालों को तो ज़रूर इनकी हिस्ट्री का पता होना चाहिए, मानसारा बालाकोट वालों को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फेज नोन एज। द आंसर इज इनकम फ्राम क्राउन लैंड्स। जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑन हाउ मेनी शीप्स वी शुड पे ज़कात? द आंसर इज़ 40। जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाउ मेनी टाइम्स बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इज़ रिपीटेड इन होली कुरान? कितनी मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुरान मजीद में यह आयत आई है? इसका आंसर है 114, 114 मरतबा। सूरत तौबा जो है इसमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के बगैर ये सूरत शुरू होती है और एक सूरत है उसमें 2 दफ़ा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आई है। उस सूरत का नाम आपने बताना है। जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट इज़ द कैपिटल ऑफ ऑस्ट्रिया? ऑस्ट्रिया का दारुल हुकूमत कौन सा शहर है? जी, इसका आंसर है वियना। ऑस्ट्रेलिया का भी आना चाहिए आपको, ये ऑस्ट्रिया और ऑस्ट्रेलिया में आप लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। ऑस्ट्रेलिया का कैनबरा है, ठीक है। ऑस्ट्रिया और ऑस्ट्रेलिया दोनों बताइएगा आप कमेंट्स में कि किन किन बराज़म में है ये, ठीक है। और दोनों का आपस में डिस्टेंस कितना है, दोनों की आबादी कितनी कितनी है, ये सारा आपको नॉलेज होना चाहिए। व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ तौहीद? तौहीद का मतलब क्या है? जी, तौहीद का मतलब है वननेस ऑफ अल्लाह, अल्लाह को एक मानना। जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट इज़ द लास्ट सूरा ऑफ इन होली कुरान? कुरान मजीद में आखिरी सूरत कौन सी है? द आंसर इज सूरह नास। जी, ये नोट्स हैं इनिशियल के जो आर्मी, नेवी, एयरफोर्स, ASF पुलिस के एग्ज़ाम में काम आते हैं। इसी तरह हमारे नोट्स ISSB की भी हमने बनाई हुई हैं, तो ये ज़रूर मंगवाएं नोट्स। जिन बच्चों ने अभी तक नहीं मंगवाए अप्रोच करें, मंगवाएं। इसके अलावा आप लोग बाकी भी किताबें पढ़ा करें, लाइब्रेरी में कार्ड बनवाएं और डेली आप कोशिश करें कि एक बुक इशू कराया करें, एक बुक पढ़ें। एक बुक डेली नहीं पढ़ सकते तो 3-4 दिन में या एक हफ़्ते में एक बुक ख़त्म करें। जितना आपका नॉलेज वसी होगा उतना ही आपका फ़ायदा होगा। तो बुक रीडिंग जो है ये ज़रूरी है। कोई ना कोई पब्लिक लाइब्रेरी होगी आपके घर के पास, तो वहाँ जाके आप मेंबरशिप लें, कार्ड बनवाएं, फ्री ऑफ कास्ट होती हैं पब्लिक लाइब्रेरीज़। तो ज़रूर ये आप मेरी नसीहत पे अमल करें, इंशाल्लाह कामयाबी आपको मिलेगी। अच्छा, इसी तरह आप लोग बच्चे आर्मी, नेवी, एयरफोर्स की जो तैयारी कर रहे हैं स्टूडेंट्स, और वैसे भी जो स्टूडेंट्स हैं, आप लोग ऑनलाइन अर्निंग भी करें साथ साथ, ठीक है। ऑनलाइन अर्निंग और रियल प्लेटफार्म उसको ज्वाइन करें। जो स्केम है, जो पोंजी स्कीम्स हैं और जो फ्रॉड है उस तरफ नहीं जाना। जो ऑनलाइन अर्निंग की सही रियल जो प्लेटफार्म है वहाँ आपने जाना है। मेरे से रब्ता कर लीजिएगा,
انشاءاللہ آپ کو ریئل پلیٹ فارم کی طرف لائیں گے. اور جو کام کرنے والے اسٹوڈنٹس ہیں، محنت کرنے والے ہیں، اپنی ٹیم بنا رہے ہیں، ٹھیک ہے، دن رات ایک کیا، ان کو ہم نے ایک گروپ بنایا میں نے سینئر لیڈرز کے نام سے، وہاں ان کو ایڈ کیا جاتا ہے. اور جو کام نہیں کرنے والے، ٹھیک ہے، ان کو نارمل اسی گروپ کا حصہ ہے، جس میں آپ آرمی نیوی ایئر فورس کے میسیج بھی مل رہے ہیں آپ کو، اور دوسرے آن لائن ارننگ کے حوالے سے بھی گائیڈ لائن مل رہی ہے. لیکن جو کام کرتے ہیں آن لائن ارننگ میں صحیح طریقے سے محنت کرتے ہیں، جو ہماری ٹیم کا حصہ ہیں، ان کا الگ سے سیپریٹ ایک گروپ ہم نے کریٹ کیے ہوئے ہیں، اس میں آپ کو ایڈ کیے جاتے ہیں. تو آپ لوگ محنت کریں، آن لائن ارننگ بھی ساتھ ساتھ کریں، اور ساتھ ساتھ آپ لوگ آرمی نیوی ایئر فورس کی تیاری بھی کریں. آج کل ویسے بھی آپ لوگ فری ہیں، فارغ ہیں، دونوں کام آپ ساتھ کریں، مل کے کریں، ٹھیک ہے. تو میرے سے رابطہ کر لیجیے گا، میرا واٹس ایپ نمبر آپ کے سامنے ہے. اس نمبر پہ رابطہ کر کے آپ کو، جب آپ رابطہ کر لیں گے اس نمبر پہ، تو کمپلیٹ آپ کو گائیڈ لائن مل جائے گی، ٹھیک ہے، کہ کیسے آپ نے یہ کام کرنا ہے. جب آپ رابطہ کریں گے، آپ کو آن لائن ارننگ کے حوالے سے بھی میسیجز ملیں گے، آرمی نیوی ایئر فورس کی پریپریشن کے حوالے سے بھی، اور نوٹس کے حوالے سے ڈیمو وغیرہ ملیں گے، ٹھیک ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. لاسٹ میں ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اچھا چلیں، میں آپ کو اسی ویڈیو کے ساتھ ہی، لیکچر کے ساتھ ہی بتا دیتا ہوں کہ آپ نے کیسے اکاؤنٹ کریٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور کیسے آن لائن ارننگ کرنی ہے. سب سے پہلے آپ نے ٹرسٹ والیٹ انسٹال کرنی ہے اپلیکیشن پلے اسٹور سے، ٹھیک ہے. انسٹال کرتے ہوئے جب آپ دیکھیں گے سامنے لکھا ہوا آئے گا کریٹ نیو ویلٹ، اور ایک آئے گا آئی ہیو اے ویلٹ. کریٹ نیو پہ کلک کریں گے، پھر یہ تینوں ٹک کر دیں گے، پھر آپ نے کنٹینیو کرنا ہے. کنٹینیو کرنے کے بعد کچھ اس طرح کا انٹرفیس سامنے آ جائے گا، ٹھیک ہے. تو آپ نے غیر ضروری ٹوکن آف کرنے ہیں، سویپ کریں گے لیفٹ سائڈ پہ، ٹھیک ہے. بی ٹی سی بھی آف کر دیں، ایک صرف یہ بی این بی جو بلیک والا ہے اس کو رہنے دینا ہے. ایک ٹوکن مزید آن کرنا ہے، اس کا نام ہے BUSD BP20. ایڈ ٹوکن میں جائیں گے اور اوپر سرچ بار میں لکھیں گے BUSD BP20. یہ دوسرے نمبر پہ آ رہا ہے، اس کو آپ نے انیبل کرنا ہے یہاں سے. یہ جب کر لیں گے، اس کے بعد آپ نے اپنے ٹرسٹ والیٹ کا ایڈریس کاپی کرنا ہے. کیسے کرنا ہے وہ بھی آپ کو بتاتے ہیں کہ ٹرسٹ والیٹ کے کیسے ڈالر منگوانے ہیں. آپ نے BNB اور BUSD میں اس کسی ایک پہ کلک کرنا ہے. اس کے بعد ریسیو والے آپشن پہ کلک کرنا ہے، یہاں سامنے آ جائے گا ریسیو. ریسیو کے بعد آپ نے کاپی کرنا ہے، کاپی کر کے آپ نے پیسٹ کرنا ہے واٹس ایپ کہ اس نمبر پہ جن سے آپ نے ڈالر منگوانے ہیں، ٹھیک ہے. اگر میرے سے منگوانے ہیں مجھے پیسٹ کر دیجیے گا میرے نمبر پہ، یہ اس طرح پیسٹ کر دینا ہے، ٹھیک ہے. پیسٹ کرنے کے بعد آپ نے ڈالر کی قیمت پہلے ایزی پیسہ کرنا ہے، اس کے بعد ڈالر منگوانے ہیں. تو ڈالر آپ کو یہاں شفٹ کر دیے جائیں گے. ڈالر کون سے؟ یہ BNB اسمارٹ چین میں آپ کے 0.006 BNB آئیں گے، اور BUSD BIP20 میں 10 BUSD آئیں گے. جب تک یہ نہیں ہوں گے آپ کا آگے اکاؤنٹ کریٹ نہیں ہوگا جو آپ نے آن لائن ارننگ کرنی ہے. اس کے بعد وہ آپ کو لنک سینڈ کریں گے، ٹھیک ہے، اپنی ID کا واٹس ایپ پہ. تو وہی لنک جن سے آپ نے رابطہ کرنا ہے، یا میرے سے لے لیں اگر میرے ساتھ جوائن ہونا چاہتے ہیں تو لنک کو کاپی آپ نے واٹس ایپ پہ جو انہوں نے لنک سینڈ کیا ہوگا اسے کاپی کر لیں گے، اور اوپر جا کے آپ نے براؤزر میں جا کے پیسٹ کرنا ہے. ٹرسٹ والیٹ کے اندر جو براؤزر ہے وہاں پیسٹ کریں گے. پیسٹ کرنے کے بعد آپ نے F سے پیچھے جتنی چیزیں نا HTTP 2 لائنیں وہ ریموو کر دینی ہے. پھر آپ نے سرچ کرنی ہے، ٹھیک ہے. سرچ کریں گے، ڈن کریں گے، سامنے کوئی اس طرح کا انٹرفیس آ جائے گا. بعض اگر نیٹ کمزور ہوتا ہے تو ایشو بنتا ہے. اگر کمزور ہو تو پھر آپ نے رائٹ سائڈ پہ ٹاپ پہ آپ دیکھنا ہے جو ایرو کا نشان، اس پہ کلک کریں گے تو پھر آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. پھر آپ نے کنیکٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے. پھر یہ بن رہا ہے ایشو، تو رائٹ سائڈ پہ ٹاپ پہ جو ہے نا جو نشان نظر ہے اس پہ کلک کرنا ہے، ٹھیک ہے. پھر ہو جائے گا. پھر آپ نے رجسٹر ناؤ پہ کلک کرنا ہے. پھر ID نمبر یہ والا لگانا ہے 1051525، یا پھر وہ ID نمبر جو آپ کے سینئر نے آپ کو سینڈ کیا ہوگا. وہ لگانے کے بعد آپ ڈن کریں گے. تو ڈن کرنے کے بعد آپ نے اوکے کرنا ہے، رجسٹریشن کے آپشن پہ کلک کرنا ہے. کنیکٹ کرنے کے بعد رجسٹر اپروو کرنا ہے، اپروو BUSD. پھر اس کے بعد ہائی رسک آ جائے گا تو آپ نے کنٹینیو اینی وے پہ کلک کر دینا ہے. اس کے بعد پھر تھوڑا سا یہاں ویٹ کرنا پڑے گا. آپ رجسٹریشن پہ کلک کریں گے. رجسٹریشن پہ کلک کرنے کے بعد اپروو BNB آئے گا، تو آپ نے اپروو BNB پہ اپروو کرنا ہے. اسی طرح کا آئے گا ہائی رسک ریڈکشن آ جائے.
आ जाएगा तो आपने नीचे कंटिन्यू एनी वे पे क्लिक करना, यहाँ अपना पासवर्ड लगाएंगे, थोड़ा सा वेट करेंगे जस्ट 1 मिनट, तो लिखा हुआ आएगा लॉग इन टू योर अकाउंट, इस पर क्लिक करेंगे तो ये आपकी आईडी क्रिएट हो गई है। ठीक है, इस तरह आपने अपने लिंक से दूसरों के अकाउंट बनवाने हैं। तो ये एक सिंपल सा काम है। डॉलर की होती है मार्केटिंग, आपको होती है अर्निंग। टॉप पे जब आप आईडी में पहुंच जाएंगे, सबसे पहले आपने मेन पेज पहुंचने के बाद आपने 3 डॉट्स जो नज़र आ रहे होंगे टॉप पे राइट साइड पे कॉर्नर पे, उसको क्लिक करके ऐड बुक मार्क कर लीजिएगा। फिर जो आपकी आईडी के साथ सेटिंग वाले निशान उस पर क्लिक करके अपना नाम आप सेट कर लें। 10 अल्फ़ाबेट से ज़्यादा आप नाम तवील नहीं होना चाहिए, और वो नाम आपने लिखना है जो पहले किसी ने सेव नहीं किया हुआ, वरना आपका नाम सेव नहीं होगा। ठीक है, तो ये बड़ा आसान है, अच्छा काम है, बेहतरीन है, आप सब करें। ठीक है, लास्ट में दुरूशी पढ़ें। आज जुम्मतुल मुबारक है, कसरत से दुरूशी पढ़ा करें। सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम।